मुल्क इस वक्त इंतहाई नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। मेरे ख्याल में ये वो वाहिद फिक्रा है जो हम पाकिस्तानी इस वक्त सुन रहे हैं। जब से होश संभाला है, अखबार उठाकर पढ़ लीजिए या टीवी ऑन करके खबरें देख लीजिए, कहीं ना कहीं इस फिक्रे से वास्ता जरूर पड़ता है। और ये फिक्रा हर हुकूमत की दिल की आवाज होता है कि जब आवाम अपने हुकूक की बात करते हैं, महंगाई का तस्करा होता है, अपोजिशन से मुज़ाकरात की बात चलती है, मईशत की बेहतरी के लिए मुतालबा किया जाता है, तो हर हुकूमत का इन सब सवालों का एक ही जवाब होता है कि अभी कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि मुल्क इस वक्त तारीख के नाजुक तरीन मोड़ से गुजर रहा है। हमने भी अपनी जिंदगी में नशेबो फराज के बड़े बड़े मोड़ देखे, मगर मुल्क की तारीख में हमारा पाला जितना इस नाजुक मोड़ से पड़ा है, इतना ज्यादा किसी और शे से नहीं पड़ा। और फिर इस नाजुक मोड़ की आड़ में हमारी मुल्क की तारीख में सियाह अबवाब का भी आए रोज इजाफा ही होता जा रहा है कि हम अभी हमारे अजहान में पिछले सियाह बाब की बाज गश्त खत्म नहीं होती कि किसी नए सियाह बाब का सामना करना पड़ता है। अब अभी हमारे मुल्क की गाड़ी एक नाजुक मोड़ काटती है तो दूसरा फिर सामने खड़ा हमारा लियाकत और काबिलियत का मुंह चढ़ा रहा होता है। अलगर्ज अपने जिंदगी के आखिरत की तरफ अपना सफर रवा किए हुए हैं और हर आने वाला दिन हमारी जिंदगी से कम होता जा रहा है। लेकिन अभी तक हमारी ये हसरत ही रही है कि कभी तो इन कानों को नाजुक मोड़ खत्म होने की आवाज सुनाई दे और इस आंखों को सियाह बाब की बजाय कुछ हरा भरा दिखाई दे। 9 मई 2023 के वाकयात ने मुल्क को सियाह अबवाब में एक और बाब का इजाफा कर दिया है और अब हम हर साल 9 मई को सियाह दिन के तौर पर मनाया करेंगे और हर साल अपने दिल और रूह पर लगने वाले जख्म ताजा किया करेंगे जो किसी गैर ने नहीं किया, अपनों के हाथों में हमारे नसीब आए। हमें ये सियाह बाब देने वालों में कुछ मफाद परस्त शामिल हैं तो कुछ तखरीबकार, किसी को इक्तदार की लालच तो किसी को अपने कायद से अंधी मोहब्बत ले डूबी। अलगर्ज हर किसी के पास अपने किए का कोई न कोई जवाब तो मौजूद है, लेकिन किसी के पास इस बात का कोई जवाब नहीं कि इनके सारे आमाल के बदौलत मुल्क का जो आम आदमी मुतासिर हुआ है, इसका नुकसान निजी, सरकारी, अस्करी तंसीबात और दीगर यादगार शोहदा के साथ जो सलूक किया गया है, इसके जिम्मेदार कौन है? यह सवाल बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। जब हर कोई दूध में धुला नहीं तो फिर ये नफरतों वहशतों का खेल किसने खेला है? जब हर कोई मासूम और मुल्क का खैर खा है तो जिन लोगों की जाने गई वो अपने खून किसके हाथ में तलाश करे? अगर सब जमातों के कारकुन पुरअमन और अपने कायद के हुक्म के सामने अपना सर तस्लीम खम करने वाले हैं तो फिर जिन्होंने आग लगाई और खून की ये होली खिली वो कौन है? इनकी पहचान कैसे होगी? कौन करेगा इनके पहचान? और इनको ऐसी मिसालें सजाए कौन देगा कि आइंदा इस किस्म का सियाह बाब हमारी तारीख में कभी ना दोहराया जा सके। हर बरसरे इक्तदार आने वाली हुकूमत का बुनियादी तौर पर एक ही मंशूर होता है कि वो मुल्क को इस नाजुक मोड़ से निकालेगी जिसकी जिम्मेदारी गुज़िश्ता हुकूमत है, जिसने मुल्क को मईशत का बेड़ा गर्क करके रख दिया और जिसकी नाकिस और अवाम दुश्मन पॉलिसियों की बदौलत आम आदमी तंग आमद बजंग आमद की सूरत हाल से दो चार हो चुका हो गया। लेकिन ये जो फलसफा है ये हर नई आने वाली हुकूमत का है कि वो पिछली हुकूमत पर यही तंदो तेज बयानात दागते हैं कि इसने पिछले हुकूमत में ये किया, इसने पिछले हुकूमत में ये किया। नाजुक मोड़ अवाम की जिंदगियों में सुख का सांस हिलाने में ये कामयाब नहीं हो सके। बाकी रह गई अपोजिशन तो वो हमेशा हुकूमत वक्त की हर बात चाहे वो अच्छी ही क्यों ना हो कि मुखालफत में डटी और हर वो हरबा इस्तेमाल करती रही कि हुकूमत गिरे और इसकी झोली में आकर गिरे। लेकिन आजकल की अपोजिशन का भी अल्लाह ही हाफिज है। अगर हर हुकूमत अपने अपोजिशन का सारा वक्त इक़्तिदार और मफादात की रसाकुशी में ही गुजारती है और ना तो नाजुक मोड़ खत्म हुआ और ना ही सियाह अबवाब में इजाफा तमने में आया। कभी सकूती डाका का सियाह बाब, कभी आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमले का सियाह बाब, कभी जियारत रेजिडेंसी पर दहशतगर्दों के हमले का सियाह बाब, कभी कराची में चीफ जस्टिस की आमद खून की होली का सियाह बाब और अब सरकारी और अस्करी तंसीबात पर हमले और शोधा की यादगारों की बेहुरमती का सियाह बाब। इनके अलावा पाकिस्तान से लेकर आज तक बेशुमार
چھوٹے بڑے سیاہ ابواب نے ہماری تاریخ پہ تاریخ سیاہ ہوتی جا رہی ہے، لیکن ہم ہیں کہ چند دن سوگ منا کر اپنوں کی بے حسی کا ماتم کر کے پھر نئے کپڑے پہن کر کسی اور نازک موڑ اور سیاہ باب کے انتظار میں بیٹھ جاتے ہیں۔ ہم اس نازک موڑ کو ختم کرنے اور سیاہ ابواب کا خاتمہ کرنے کے لیے درکار اہلیت کو بروئے کار لانے کی بجائے رونے کی صورت بنا کر یہ گنگنانے لگتے ہیں کہ جانے کب ہوں گے کم اس دنیا کے غم۔ آئیے اس حوالے سے ٹھوس اقدامات کیجیے، ملک کو نازک موڑ پر لانے اور سیاہ ابواب کی ذمہ داری کو مثال عبرت بنائیے، تاکہ آئندہ کسی کو ایسا کرنے کی جرت تو درکنار اور ایسی سوچ بھی ذہن میں نہ آئے۔ اس ملک کا عام شہری جو محب وطن بھی ہے اور اس نازک موڑ اور سیاہ ابواب کی چکی کی دو پارٹوں میں پس کر رہ گیا ہے، ان دونوں میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے، لیکن سب سے زیادہ متاثر وہی ہوتا ہے، سچے دل سے پاکستان زندہ باد کا نعرہ بھی لگاتا ہے۔ لیکن یہ بھی غور کرنے کی بات ہے، اس تمام صورتحال میں پاکستان کے ایک عام شہری کو ہیومن رائٹس کے وائلیشن پہ درپے کی جا رہی ہے، ان پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ آزادی صحافت یا فریڈم آف سپیچ کی اجازت انہیں نہیں ہے۔ یہ سب کچھ اس ملک میں، اس جمہور میں ہونا چاہیے۔ الفاظ کے پابند سلاسل یا ڈرانا دھمکانا کسی بات کا کوئی حل نہیں ہے۔ پاکستان کو اگر آگے لے کر جانا ہے تو حقیقی معنوں میں انسانوں کو، یہاں پر بسنے والے شہریوں کو وہ عزت دینی ہوگی جس عزت کا اعادہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان نے کیا ہے۔ ہم سب پاکستان سے محبت اور پاکستان پر مر مٹنے کو تیار ہیں، مگر اگر کوئی گلہ یا کوئی سوال اٹھاتا ہے تو وہ سوال ان کا جرم نہیں بن جاتا، یا کوئی اگر گلہ کرتا ہے تو وہ گلہ ان کا جرم نہیں بنتا۔ ریاست پاکستان ایک ماں کی جیسی ہے، وہ ماں وہ ماں یعنی خاص طور پر جو ماں کی محبت ہے، جس کی مثال اللہ نے پیش کی کہ اللہ جو ہے وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، اور جو ماں کی ایک پیار ہے وہ کبھی زندگی میں آپ تصور ہی نہیں کر سکتے کوئی دوسرا شخص آپ کے ساتھ اس قسم کی محبت کرتا ہوگا۔ ہم سب کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے، اور ہم سب کو یہ سوچنا پڑے گا کہ پاکستان میں جس قدر جو بھی کچھ ہوتا ہے، جس طریقے سے بھی ہوتا ہے، پاکستان کے ایک عام شہری کے لیے آواز اٹھانا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ پاکستان کی اس شہری کے لیے جس کا کوئی قصور نہیں، لیکن ان کو اس تمام تر صورتحال کا سامنا ہے۔ پاکستان کا وہ شہری کہ جس میں ان تمام صورتحال کا کوئی قصور نہیں، مگر وہ آج بھی بھوکا سو رہا ہے۔ پاکستان کا وہ بھوکا شہری جن کا کوئی قصور بھی نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ جیلوں میں سڑ رہا ہے۔ پاکستان کا وہ شہری کہ جنہوں نے کبھی آگ تک لگائی نہیں، یا آگ لگانے کے پیسے تک نہیں، وہ بھی غدار وطن تصور کیا جا رہا ہے۔ ہمیں ان پاکستانیوں کے لیے بولنا ہوگا، ہمیں ان پاکستانیوں کے لیے آواز اٹھانا ہوگا۔ آج اگر آواز نہ اٹھایا تو ہمیشہ کے لیے جو بھی آئے گا، جس طریقے سے ظلم کرے گا، وہ اپنے ظلم کے ذریعے سے اپنی تاریخ رقم کرتا جائے گا، اور ہم یوں ہی اس ظلم کو دے کر سہتے رہیں گے۔ دیجیے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔